जब कभी भी दुनिया क्रिकेट के तेज तरीन बॉलर्स का जिक्र होता है या दुनिया के मायानाज बल्लेबाजों से खतरनाक बॉलर्स के बारे में पूछा जाता है तो सबसे पहले नाम लिए जाने वाले बॉलर्स में पाकिस्तानी बॉलर्स का नाम सबसे ऊपर होता है। और ऐसा क्यों ना हो, पाकिस्तान क्रिकेट ने हमेशा दुनिया को बेहतरीन बॉलर्स मुहैया किए हैं। इमरान खान हो या वसीम अकरम, वकार यूनुस हो या शोएब अख्तर, पाकिस्तान क्रिकेट ने हमेशा अपने मजबूत बॉलिंग अटैक से दुनिया क्रिकेट को अपने शहर में मुबतला किए रखा और अपना राज कायम किए रखा। शोएब अख्तर के बाद पाकिस्तान में खतरनाक बॉलर्स की फहरिस्त में कमी आने लगी, लेकिन एक ऐसा फास्ट बॉलर था जिसमें वही वाला दमखम था जो इमरान, वसीम, वकार या शोएब में था, और एक वक्त में तो उसे वसीम अकरम जैसा ही समझा जाने लगा था। उस नौजवान फास्ट बॉलर का नाम मोहम्मद आमिर है। मोहम्मद आमिर ने दुनिया क्रिकेट के सबसे बड़े बल्लेबाज और तवील अरसा वनडे और टेस्ट क्रिकेट के नंबर 1 बैट्समैन रहने वाले विराट कोहली को भी परेशान किए रखा, और मोहम्मद आमिर की घूमती तेज गेंदें विराट कोहली जैसे बैट्समैन के लिए भी एक अजाब बन चुकी थीं। मोहम्मद आमिर इब्तदाई ओवर्स में ही विकेटें गिराना और बल्लेबाजों को परेशान करने का पूरा फन बहुत छोटी उम्र से ही जान गए थे, लेकिन ये नौजवान बासलाहियत क्रिकेटर स्पॉट फिक्सिंग जैसे घनौने धंधे में फंस गया, और वो उम्मीदें और तवक्कुआत जो इसके कैरियर से लगाई जा रही थीं वो सब की सब दम तोड़ गईं। तवील अरसा की पाबंदी के बाद जब वो दोबारा इंटरनेशनल क्रिकेट में वापस आए तो वही कहर दोबारा बल्लेबाजों पर ढाने लगे और उनकी रफ्तार और स्विंग में कोई खास कमी न आई। लेकिन फिर इस नौजवान फास्ट बॉलर ने सिर्फ 28 साल की उम्र में इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायर्ड होने का ऐलान कर दिया। आमिर ने यह ऐलान करके पूरी दुनिया क्रिकेट को हैरान कर दिया था, लेकिन इसके पीछे छुपी वजह क्या थी? तो आज इस वीडियो में हम इसी छुपी वजह को ढूंढने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, 1992 में गुजर खान के एक इंतहाई मुतवस्सित खानदान में जन्म लेने वाला यह बच्चा किस कदर बासलाहियत होगा ये बात किसी को मालूम नहीं थी। स्कूल के दिनों से ही वो वसीम अकरम के फैन थे। 11 साल की उम्र में मोहम्मद आसिफ बाजवा ने आमिर की गेंदबाजी में वो कमाल देख लिया और उन्हें अपनी बाजवा क्रिकेट एकेडमी का हिस्सा बना लिया, और मोहम्मद आमिर इस क्रिकेट एकेडमी की तरफ से खेलने लगे। लेकिन मोहम्मद आमिर की जुस्तजू और लगन इससे बहुत आगे की थी। इस दौरान उन्होंने लोकल मैचेस खेलना भी जारी रखे और इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने का ख्वाब दिल में लिए आगे बढ़ते रहे। साल 2007 में एक क्रिकेट ट्रायल कैंप में फास्ट बॉलिंग के ट्रायल चल रहे थे। मोहम्मद आमिर भी इस ट्रायल का हिस्सा थे, जहां इंग्लैंड के लिए जाने वाली अंडर 19 टीम की सिलेक्शन के लिए बॉलर्स की जांच पड़ताल की जा रही थी। इस ट्रायल कैंप में पाकिस्तान के साबिक कप्तान और बहुत ही अजीम बॉलर वसीम अकरम भी मौजूद थे, जो बारी बारी इन तमाम नौजवान बॉलर्स की बॉलिंग, स्पीड और लाइन लेंथ चेक कर रहे थे। यहाँ ही वसीम अकरम की नज़र इस 15 साला मोहम्मद आमिर पर पड़ती है, जो नेट में 145 किलोमीटर की रफ्तार से गेंद फेंक रहा था और गेंद को दोनों तरफ स्विंग भी कर रहा था। वसीम अकरम को अपनी जवानी के वो दिन याद आते हैं जब वो 1984 में इसी तरह की ट्रायल कज़ाफी स्टेडियम में दे रहे थे, और मोहम्मद आमिर के अंदर वसीम अकरम को वही जुस्तजू और लगन नजर आ जाती है, और वसीम अकरम की सिफारिश पर मोहम्मद आमिर को अंडर 19 की टीम के दौरे इंग्लैंड के लिए सिलेक्ट कर लिया जाता है। मोहम्मद आमिर ने इस दौरे इंग्लैंड में काफी अच्छी परफॉर्मेंस भी दिखाई और इस टूर्नामेंट के सबसे ज्यादा विकेटें लेने वाले बॉलर बनकर वापस लौटे। इसी कारकर्दगी की बिना पर बाद में अंडर 19 की एक ट्रायंगुलर सीरीज में भी मोहम्मद आमिर को शामिल कर लिया गया। मोहम्मद आमिर के पास ये एक बेहतरीन मौका था कि वो सिलेक्टर्स को अपनी तरफ मुतवज्जो कर सकें, और वो ऐसा करने में कामयाब भी हो गए। मोहम्मद आमिर ने इब्तदाई 3 मैचेस में ही 9 विकेटें लेकर सबकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली थी। उनकी तेज स्विंग होती हुई गेंदें बैट्समैनों के लिए किसी आजमाइश से कम न थीं। 2008 में मलेशिया में अंडर 19 वर्ल्ड कप होता है और उन्हें अंडर 19 टीम में फिर से पाकिस्तान की नुमाइंदगी का एजाज मिल जाता है, और इस बार वो लीडिंग फास्ट बॉलर के तौर पर टीम में हिस्सा लेते हैं। लेकिन इंजरी की वजह से वो ये टूर्नामेंट अधूरा छोड़कर पाकिस्तान वापस लौट आए। 2008 में ही उन्हें अपना पहला डोमेस्टिक टूर्नामेंट खेलने को मिला। इस टूर्नामेंट में मोहम्मद आमिर की जलवागरी पहली बार खुलकर सामने आई और उन्होंने इस टूर्नामेंट में 55 विकेटें लेकर सबको हैरान कर दिया।
انہوں نے اس وقت پاکستان کرکٹ ٹیم کے کئی نامور کھلاڑیوں کو بھی بے بس کر دیا جو اس ڈومیسٹک ٹورنامنٹ میں حصہ لے رہے تھے۔ اسی شاندار پرفارمنس کی بنا پر 2009 کی T20 ٹیم کی جب سلیکشن کی جا رہی تھی تو محمد عامر کو بھی سلیکٹ کر لیا جاتا ہے۔ 17 سالہ محمد عامر نے انگلینڈ کے خلاف اپنے انٹرنیشنل کرکٹ کا ڈیبیو کیا، اور جہاں انہوں نے اپنے پہلے اوور کی دوسری گیند پر ہی روی بپارا جیسے منجے ہوئے بلے باز کو بولڈ کر دیا اور اپنی پہلی انٹرنیشنل T20 وکٹ حاصل کی۔ اس پورے ٹورنامنٹ میں پاکستان کی ٹیم کی کارکردگی بہت کمال رہی اور پاکستان یہ T20 ورلڈ کپ ٹورنامنٹ جیت گیا۔ اسی سال سری لنکا میں ٹیسٹ سیریز کے لیے محمد عامر کو ٹیم میں شامل کر لیا گیا، اور محمد عامر نے اپنے پہلے ہی ٹیسٹ میچ میں سری لنکا کے 6 بلے بازوں کو ٹھکانے لگا دیا، اور ان 6 وکٹوں میں کمارا سنگاکارا اور مہیلا جے وردھنے جیسے عظیم بلے باز بھی شامل تھے جو محمد عامر کے سامنے بالکل بے بس نظر آ رہے تھے۔ ٹیسٹ سیریز کے بعد سری لنکا میں ہی ون ڈے سیریز میں بھی محمد عامر نے اپنے پہلے ہی میچ میں ون ڈے کرکٹ میں بھی خود کو منوا لیا اور پہلے ہی میچ میں 3 بہترین بلے بازوں کو آؤٹ کر کے اپنے قدم مزید مضبوط کر لیے۔ سال 2009-2010 میں آسٹریلیا جانے والی ٹیم میں بھی محمد عامر کو شامل کیا جاتا ہے، اور محمد عامر نے یہاں بھی آسٹریلوی بلے بازوں کو پریشان کیے رکھا۔ میلبورن ٹیسٹ میں محمد عامر نے پہلی بار ایک اننگ میں 5 وکٹیں حاصل کی، جن میں رکی پونٹنگ، مائک ہسی اور مائیکل کلارک جیسے بڑے بلے باز شامل تھے۔ محمد عامر اپنی عمدہ بالنگ کی وجہ سے پاکستانی ٹیم کا لازمی جز بن چکے تھے، اور ان کا شاندار کیریئر باہیں پھیلائے ان کو خوش آمدید کہہ رہا تھا، اور کرکٹ کی دنیا کے تمام تجزیہ کار ان کو دوسرا وسیم اکرم کہہ رہے تھے۔ ناظرین، پھر آتا ہے سال 2010 کا انگلینڈ کا دورہ، وہ دورہ جس نے محمد عامر کے کرکٹ کیریئر کو تباہ و برباد کر دیا۔ دراصل ہوا یہ کہ انگلینڈ کے خلاف پاکستان پہلے 2 ٹیسٹ میچ ہار چکا تھا۔ تیسرے ٹیسٹ میچ میں محمد عامر بھرپور فارم میں نظر آ رہے تھے، اور محمد عامر نے دوسری اننگ میں 5 کھلاڑیوں کو آؤٹ کر کے پاکستان کو اس میچ میں جیت دلوا دی، اور پاکستان سیریز میں واپس آ گیا۔ سیریز کا چوتھا ٹیسٹ میچ لارڈز میں کھیلا جانا تھا، اور اس میچ میں بھی محمد عامر پر بہت سی امیدیں لگائی جا رہی تھیں۔ مقابلہ شروع ہوا اور ساتھ ہی محمد عامر کے انگلش بلے بازوں پر حملے بھی شروع ہوئے۔ محمد عامر اس میچ میں بھی جس انداز سے بولنگ کر رہے تھے، کوئی بھی انگلش بلے باز ان کے سامنے ٹک نہیں پا رہا تھا۔ محمد عامر کی خطرناک بولنگ کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ جب پہلی اننگ میں انگلینڈ کے 7 وکٹیں محض 102 رنز پر گر چکے تھے، اور ان 7 وکٹوں میں سے 6 وکٹیں اکیلے محمد عامر نے حاصل کی تھیں، لیکن بعد میں انگلینڈ نے کم بیک کیا اور دوسری اننگ میں کمال بلے بازی کی، اور پاکستان یہ میچ ہار گیا اور ساتھ ہی سیریز بھی ہار گیا۔ لیکن سیریز ہارنے کے باوجود محمد عامر کو اس سیریز کا سب سے بہترین پلیئر قرار دیا گیا۔ لیکن جیسے ہی محمد عامر یہ ایوارڈ لے کر باہر نکلے تو محمد عامر کو پولیس نے اپنی حراست میں لے لیا۔ تفتیش کے دوران پتہ چلا کہ محمد عامر سلمان بٹ اور محمد آصف کے ساتھ مل کر سپاٹ فکسنگ میں ملوث پائے گئے ہیں۔ اس کے بعد ان پر مقدمہ چلا اور انہیں 5 سال کی سزا سنا دی گئی۔ ناظرین، ہوا یہ کہ لارڈز ٹیسٹ سے پہلے محمد عامر مظہر مجید نامی ایک بکی سے ملے تھے، اور مظہر مجید نے انہیں دوران میچ نو بال کروانے کی ایک بھاری رقم کی پیشکش کی تھی، جسے شروع میں تو عامر نے قبول نہیں کیا، لیکن بعد میں اسے ایکسپٹ کر لیا۔ اس گھناؤنے کھیل میں دوسرے فاسٹ بالر محمد آصف کو بھی یہی پیشکش کی گئی تھی، اور کپتان سلمان بٹ بھی اس کالے دھندے میں ان کے ساتھ شامل تھے۔ محمد عامر کو جب اس کالے کھیل میں پھنسایا گیا تو ان کی عمر محض 18 سال تھی۔ مائیکل ہولڈنگ نے محمد عامر کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ 18 سال کے نوجوان کو اس مکروہ دھندے میں پھنسایا گیا ہے، اور اس ہونہار کرکٹ کے کیریئر کو تباہ کرنے کی سازش کی گئی ہے۔ مائیکل ہولڈنگ یہ بات کرتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئے۔ بہرحال محمد عامر 5 سال کے لیے کسی بھی قسم کی کرکٹ کھیلنے کے لیے نااہل ہو چکے تھے۔ ستمبر 2015 میں یہ پابندی ختم ہوئی اور محمد عامر سے یہ بین ہٹا لیا گیا۔ جنوری 2016 میں محمد عامر نے نیوزی لینڈ کے خلاف کھیلتے ہوئے پھر سے انٹرنیشنل کرکٹ میں واپسی کی۔ سال 2017 میں چیمپئنز ٹرافی کھیلنے والی پاکستانی ٹیم میں محمد عامر کو شامل کر لیا گیا، جہاں
मोहम्मद आमिर ने फाइनल मुकाबले में शानदार बॉलिंग करते हुए भारतीय टीम की बैटिंग लाइन को तहस नहस कर दिया और शुरुआत में ही भारतीय टीम के टॉप स्टार्स विराट कोहली, रोहित शर्मा और शिखर धवन को आउट करके भारत की फाइनल जीतने की तमाम उम्मीदें खाक में मिला दी और भारत ये फाइनल मैच पाकिस्तान से 180 रन से हार गया। मोहम्मद आमिर दुनिया के तमाम बल्लेबाजों के लिए एक टफ चैलेंज बन चुके थे। विराट कोहली ने तो मौजूदा क्रिकेट का सबसे खतरनाक बॉलर मोहम्मद आमिर को करार दे दिया। मोहम्मद आमिर मैच में किसी भी वक्त विकेट निकालने की सलाहियत रखते थे, चाहे वो शुरुआत हो, इनिंग का दरमियान हो या फिर टेल एंडर्स हो। यही खासियत पाकिस्तान के नामवर फास्ट बॉलर वसीम अकरम की भी थी। इसी बात पर पाकिस्तान के सबसे कामयाब कप्तान इमरान खान भी मोहम्मद आमिर की तारीफ कर चुके थे। 2019 वर्ल्ड कप में भी मोहम्मद आमिर पाकिस्तान की टीम का हिस्सा थे और इस टूर्नामेंट में भी उन्होंने अपनी होनहारी का सबूत दिया और 8 मैचेस में 17 विकेटें लेकर पाकिस्तान की तरफ से लीडिंग विकेट टेकर बने। मोहम्मद आमिर का सितारा एक बार फिर बामे अरूज पर था, लेकिन जुलाई 2019 में मोहम्मद आमिर ने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया, जब उनकी उम्र महज 27 साल और कुछ दिन थी। उनके इस फैसले पर कई पाकिस्तानी क्रिकेटर्स ने दुख का इजहार किया। तवील अरसे बाद हालिया दिनों में मोहम्मद आमिर ने दोबारा ये ऐलान किया है कि वो इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए दस्तयाब हैं और उन्होंने अपनी रिटायरमेंट के फैसले को भी वापस ले लिया है। इस ऐलान के बाद वो दोबारा इंटरनेशनल लेवल पर अपनी धाक दोबारा से बिठा सकेंगे और वही तेज रफ्तारी और स्विंग का जादू दिखा सकेंगे। ये वो सवाल हैं जिनका जवाब सिर्फ वक्त ही दे सकता है। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।